अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने कभी महसूस किया है कि कुछ हफ्ते शोर नहीं मचाते मगर अंदर ही अंदर सब कुछ हिला देते हैं? 1 फरवरी से 8 फरवरी 2026 तक विर्गो के लिए यही खामोश मगर फैसला कुन हफ्ता यानी कि दिन आ रहे हैं। ऐसे दिन जो आपसे आंसू नहीं मांगेंगे बल्कि आपसे सच मांगेंगे। आपका विर्गो सन साइन है या मून साइन विर्गो से ताल्लुक रखते हैं तो आप इस वक्त खुद को थका हुआ, खामोश और यानी कि गहरी सोच में डूबा हुआ महसूस कर सकते हैं। जैसे दिल के किसी कोने में कोई बात अटकी हुई हो जो निकलना चाहती है मगर अल्फाज नहीं मिलते। क्या आप भी इन दिनों में महसूस कर रहे हैं कि आप सबके लिए मजबूत हैं मगर अंदर से खुद के लिए कमजोर? तो ये वीडियो आखिर तक जरूर देखिएगा क्योंकि ये हफ्ता आपके लिए सिर्फ प्रेडिक्शन नहीं बल्कि एक रहनुमाई है। इस हफ्ते की सबसे बड़ी बात यह है कि सूरज एक्वेरियस में मौजूद है जो आपकी रोजमर्रा जिंदगी, काम और सेहत और जिम्मेदारियों के खाने को रोशन कर रहा है। यानी कायनात आपसे ये नहीं कह रही कि सब छोड़कर ख्वाब देखो, बल्कि ये कह रही है कि ख्वाब को हकीकत बनाने के लिए नज्म ज़ब्त पैदा करो। मगर साथ ही चांद मुख्तलिफ दिनों में आपके जज्बात को ऊपर नीचे करेगा। कभी आप खुद को बहुत हल्का महसूस करेंगे और कभी बिला वजह बोझल, और यही वो लम्हे होंगे जहां आपको खुद से सवाल करना होगा कि क्या मैं वाकई थका हुआ हूं या सिर्फ दिल भर आया है। सैटर्न इस वक्त पाइसिस में बैठा आपके ताल्लुकात के खाने पर असर डाल रहा है। यानी ये हफ्ता रिश्तों में सच्चाई मांग रहा है। अगर कोई ताल्लुक सिर्फ आदत पर चल रहा है तो सैटर्न इस पर सवाल उठाएगा, और अगर कोई ताल्लुक सब्र और सच पर कायम है तो यही सैटर्न इसे मजबूत बुनियाद देगा। राहु पाइसिस में रहकर आपको ये भी सिखा रहा है कि हर वो चीज जो चमकती है जरूरी नहीं सोना हो। इसलिए इस हफ्ते किसी के वादों, किसी की बातों और किसी की मुस्कुराहट पर आंख बंद करके यकीन ना करें, बल्कि वक्त दें, देखें, परखें, फिर फैसला करें। मार्स इस वक्त कैंसर में बैठा आपकी ख्वाहिशात और मंसूबों को जज्बाती बना रहा है। यानी आप जो भी करना चाहेंगे वो दिल से करना चाहेंगे, मगर याद रखिए कि हर दिल का फैसला दुरुस्त नहीं होता। इसलिए इस हफ्ते जज्बात के साथ अकल को भी साथ रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब बात करते हैं आपके दिल की, क्योंकि विर्गो आप अक्सर सबका ख्याल रखते हैं मगर अपना ख्याल आखिर में रखते हैं। इस हफ्ते आपके दिल में एक अजीब सी थकन हो सकती है, ऐसी थकन जो नींद से नहीं जाती बल्कि बात करने से जाती है। मगर सवाल यह है कि आप बात किससे करें? क्या आपके पास कोई ऐसा है जिसके सामने आप मजबूत बनने का ड्रामा ना करें? अगर है तो इस हफ्ते यानी कि इससे बात करें, और अगर नहीं है तो इस वीडियो के कमेंट में सिर्फ एक लफ्ज लिख दें और देखें कायनात कैसे आपके लिए रास्ते खोलती है। ये हफ्ता आपको सिखा रहा है कि खामोश रहना हमेशा ताकत नहीं होता, कभी कभी बोलना भी ताकत होता है, खास तौर पर तब जब दिल बोझल हो। करियर की बात करें तो ये हफ्ता आपके लिए सुस्त मगर गहरा है। यानी बड़ी तब्दीलियां शायद नजर ना आए मगर अंदर ही अंदर बुनियादें मजबूत होंगी। अगर आप नौकरी करते हैं तो इस हफ्ते कि आपको अपने काम में कोई ऐसी बात नजर आएगी जो पहले नजर नहीं आती थी। कोई खास कोई मौका या कोई नया रास्ता, और यही छोटी सी चीज आगे चलकर बड़ा फर्क बनेगी। अगर आप बिजनेस करते हैं तो इस हफ्ते जल्दबाजी से बचें। कोई भी बड़ा फैसला हफ्ते के आखिर तक मौखर कर दें, क्योंकि दरमियान में जज्बात आपको गलत सिमत में ले जा सकते हैं। क्या आप भी कभी ऐसा करते हैं कि दिल कहता है हाँ और दिमाग कहता है रुक जाओ? तो इस हफ्ते दिमाग की सुने, क्योंकि दिल बहुत हसास हो सकता है। माली मामलात में भी ये हफ्ता मोहतात रहने का है। कोई गैर ज़रूरी खर्च ना करें, खास तौर पर वो खर्च जो सिर्फ दूसरों को खुश करने के लिए हो। याद रखें विर्गो, आपका दिल बहुत नरम है मगर आपकी मेहनत बहुत कीमती है। सेहत के हवाले से, हेल्थ के हवाले से ये हफ्ता आपको ये पैगाम दे रहा है कि जिस्म की आवाज़ सुनिए। अगर नींद पूरी नहीं हो रही, दिल बिला वजह उदास रहता है तो इस हफ्ते नज़रअंदाज ना कीजिए। ये जिस्म का तरीका है कि आपसे बात करने का।
پانی زیادہ پئیں، سادہ کھانا کھائیں اور سوشل میڈیا سے تھوڑا وقفہ لیں، کیونکہ اس ہفتے آپ کا ذہن بہت جلد تھک سکتا ہے۔ محبت اور تعلقات میں یہ ہفتہ تھوڑا حساس ہے۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو اس ہفتے باتوں میں نرمی رکھیں، طنز اور شکایت سے بچیں، کیونکہ سامنے والا بھی شاید تھکا ہوا ہو مگر کہہ نہیں پا رہا۔ اور اگر آپ سنگل ہیں تو اس ہفتے کوئی پرانی یاد یا کوئی پرانا نام دل میں ابھر سکتا ہے۔ سوال یہ نہیں کہ وہ واپس آئے گا یا نہیں، بلکہ سوال یہ ہے کہ اب آپ بھی وہی ہیں یا بدل چکے ہیں۔ خود سے یہ سوال ضرور کریں، کیونکہ کائنات سے جواب کے مطابق آپ کو آگے لے جائے گی۔ اس ہفتے کا سب سے بڑا سبق یہی ہے کہ ورگو، آپ ہر چیز کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر اس ہفتے خود کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں، خود سے بات کریں، خود کو وقت دیں اور خود کو معاف کریں۔ ان چیزوں پر جن پر آپ برسوں سے خود کو قصوروار ٹھہراتے آئے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے مشکل معافی خود کو معاف کرنا ہوتی ہے، مگر یہی معافی سب سے زیادہ شفا دیتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں ان چیزوں کی جو آپ کو کرنی چاہیے اور جو نہیں کرنی چاہیے۔ اس ہفتے یہ کریں کہ صبح چند منٹ خاموش بیٹھ کر سانسوں پر دھیان دیں، اپنی ترجیحات لکھیں اور دن کے آخر میں خود سے پوچھیں کہ آج میں نے دل کو خوش کیا یا صرف سب کو خوش کیا۔ نہ کریں یہ کہ ہر کسی کی بات دل پر لیں، یہ ہرگز نہ کریں۔ ہر میسج کا فوراً جواب دیں یا ہر مسئلے کو اپنا مسئلہ بنا لیں۔ یاد رکھیے، ہر جنگ آپ کی نہیں ہوتی اور ہر خاموشی کمزوری نہیں ہوتی۔ خاص طور پر بدھ اور جمعرات کے دن تھوڑا محتاط رہیں، کیونکہ چاند کی پوزیشن آپ کو زیادہ حساس بنا رہی ہے۔ ان دنوں کوئی بھی بڑا فیصلہ نہ کریں اور نہ ہی کسی سے ایسی بات کریں جو بعد میں پچھتاوا بنے۔ ہفتے کے آخر میں حالات بہتر ہوں گے، دل ہلکا ہوگا اور آپ خود کو زیادہ متوازن محسوس کریں گے۔ کیا آپ بھی یہ محسوس کرتے ہیں کہ جب دل ہلکا ہوتا ہے تو زندگی خود بخود آسان لگتی ہے؟ یہی احساس اس ہفتے کے آخر میں آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ آخر میں ورگو، آپ لوگوں سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں دل سے۔ آپ بہت مضبوط ہیں، مگر آپ کو ہر وقت مضبوط رہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کبھی کبھی ٹوٹ کر بھی سنبھلنا ایک نئی طاقت دے جاتا ہے۔ کائنات آپ کو اس ہفتے توڑنے نہیں بلکہ نکھارنے آئی ہے۔ بس شرط یہ ہے کہ آپ خود سے بھاگیں نہیں بلکہ خود کو سنیں۔ اللہ آپ کے دل کو سکون دے، آپ کے راستوں کو آسان کرے اور آپ کو وہ ہمت دے جو خاموش ہوتی ہے مگر بہت گہری ہوتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی ہی سچی گہری ڈیپ انفارمیشن ہاروسکوپ کی رہنمائی والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو ان لوگوں تک ضرور پہنچائیں شیئر کر کے جن کا دل بھی شاید آج خاموش ہے، اور کمنٹ میں لکھیں کہ آپ ورگو ہیں یا سن سائن ورگو ہیں یا مون سائن ورگو ہیں، تاکہ ہم جان سکیں کہ یہ پیغام کہاں تک پہنچ رہا ہے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اپنا بہت ذرا خیال رکھیے گا۔ آپ دیکھ رہے ہیں ایسٹرو ڈیلی اردو یوٹیوب چینل، اور تھینک یو سو مچ اگر آپ نے سبسکرائب کر لیا۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔